अस्सलाम वालेकुम। इस कहानी को आखिर तक जरूर सुनिए। मेरी शादी मेरी 6 साल बड़ी मेरी बेवा भाभी से हो गई। मेरी भाभी से मेरे दो रिश्ते थे। मेरी भाभी मेरी फूफी जात भी थी और खानदान की बड़ी लड़की थी। मैं बचपन से उन्हें बाजी बोलते आया और जब मेरे भाई की शादी उनसे हो गई तो मैंने हमेशा उनका एहतराम किया, उनको भाभी कहा और बहन जैसा मान दिया। मेरे भाई और भाभी के दरमियान बहुत मोहब्बत थी। मेरे भाई मेरी भाभी से बहुत मोहब्बत करते थे। मेरे भाई की 4 साल शादीशुदा जिंदगी बहुत खूबसूरत गुजर रही थी जब अचानक उनकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा खला आ गया कि मेरी भाभी बांझ थी। डॉक्टर ने साफ कह दिया था कि वो मां नहीं बन सकती। ये बात हम घर वालों पर किसी खौफनाक जल्जले की तरह गुजरी थी कि हम बहुत गमज़दा थे क्योंकि हमारे घर में कोई बच्चा नहीं था और हमें बच्चे की शदीद ख्वाहिश थी। इस बात को लेकर अम्मी ने बड़ा हंगामा किया कि भाई मुझे तो अपने बेटे की औलाद देखनी है और भाई की दूसरी शादी करवाना चाहिए, लेकिन भाई ने साफ इनकार कर दिया कि वो कभी भी दूसरी शादी नहीं करेंगे। भाभी ये सब देखकर रोती रहती पर कुछ न कहती। घर में अम्मी अब्बा भाई को राजी करते पर भाई न मानते और कहते मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता हूँ। थक हार कर सब खामोश हो गई, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जो हम सब की जिंदगी हिला गया। जब एक रोड एक्सीडेंट में मेरे भाई का इंतकाल हो गया। मेरी अम्मी हर वक्त मेरी भाभी को कोसती रहती और कहती कि तू मनहूस है, तेरी वजह से मेरा बेटा मर गया, मेरा बेटा बिना खुशियां देखे मर गया। और फिर हाथ पकड़कर जबरदस्ती भाभी को घर से निकालने लगी और कहने लगी कि अगर ये अब घर में रही तो हम सब की खुशियां खा जाएगी। अम्मी की इस हरकत पर अब्बा गुस्सा हो गए और अम्मी को गुस्से से डांटा कि जब तक इसकी इद्दत पूरी नहीं होती वो घर से कहीं नहीं जाएगी। अगर किसी को वो मनहूस लगती है तो वो जाए। अब्बा की इस बात पर अम्मी मजीद गुस्सा हो गई और हातमी फैसला किया कि इद्दत पूरी होते ही घर से निकाल देंगी। किसी ने अम्मी को कुछ ना कहा, लेकिन मुझे भाभी पर बड़ा रहम आता। मैं अम्मी को अकेले में समझाता तो अम्मी मुझ पर गुस्सा करती और फिर शक भी करती। इसीलिए मैंने अब अम्मी को समझाना भी छोड़ दिया था कि जो करती है करे, अपने आमाल की जिम्मेदार खुद हैं। मैं तो वैसे ही घर से गम का माहौल खत्म होते ही अम्मा को फौजिया खाला के घर रिश्ते के लिए भेजने वाला था। फौजिया खाला अम्मी की छोटी बहन थी और उनकी बेटी अनम मुझे बहुत ज्यादा पसंद थी और मुझे यकीन था कि अम्मी को इस रिश्ते पर कोई एतराज नहीं होगा क्योंकि वो अम्मी की अपनी बहन की बेटी थी और अम्मी उससे बहुत मोहब्बत करती थी। कई बार बातों ही बातों में मुझे कह भी चुकी थी कि अनम मुझे बहू के रूप में बहुत प्यारी लगती है। उस वक्त तो मैं अम्मी को कुछ ना कहता, ना ही पसंद बताता कि जब अम्मी खुद मेरा काम कर रही हैं तो मैं क्यों बोलूं। जबकि अम्मी ने भी ये साफ कह दिया था कि जब तक भाभी घर में है हमारे घर में कोई खुशी की बात नहीं होगी। इसीलिए मैं भी चुप था कि जब भाभी का पत्ता साफ हो जाएगा तो बात कर लूंगा। वक्त तेजी से गुजरा और देखते देखते भाभी की इद्दत खत्म हो गई, लेकिन मुझे हैरत का झटका तब लगा जब अम्मी का रूप एकदम बदल गया। पहले जो अम्मी भाभी को एक लम्हे के लिए बर्दाश्त नहीं कर रही थी वो अब बिल्कुल खामोश थी, जबकि भाभी की इद्दत भी पूरी हो चुकी थी। मैं समझा कि शायद अब्बा की वजह से खामोश है, इसलिए मैं भी खुश हो गया कि अब भाई की रूह सुकून में रहेगी। मैं अब मजीद देर नहीं चाहता था, इसलिए मैंने अम्मी के सामने अपनी रिश्ते की बात रख दी कि मैं शादी करना चाहता हूँ, आप खाला से बात कर ले। मेरी बात पर अम्मी बिल्कुल चुप हो गई और फिर जो बोली मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। जब वो बोली कि मैं तुम्हारी खाला से शादी की बात नहीं करूंगी क्योंकि मैं चाहती हूँ तुम मरियम यानी भाभी से शादी करो। अम्मी की बात सुनते मैं दंग रह गया कि अम्मी ये बात कैसे कह सकती हैं। मैंने अम्मी से कहा कि मैं ये शादी नहीं कर सकता। जब मेरी अम्मी मुझसे बोली कि तुम्हें अपनी भाभी से ही शादी करनी पड़ेगी। जब अम्मी ना मानी तो मैंने बात अब्बू को बताई, जबकि अम्मी की ये बात सुनते अब्बू दंग रह गए। वो भी यकीन नहीं कर पा रहे थे कि अचानक अम्मी को क्या हो गया। उन्होंने अम्मी को मना किया कि ये मुनासिब नहीं, पर जैसे अम्मी पहले भाभी को जो घर से निकालने पर तुली थी अब जबरदस्ती भाभी और मेरी शादी करवाने पर तुली थी। और फिर उन्होंने अब्बू को भी राजी कर लिया, जबकि मुझे अब भाभी की जात वाकई मनहूस लग रही थी जिन्होंने हम सब की खुशियाँ खा ली थी। मैंने अम्मी को याद दिलाया अब मैं उनका एक इकलौता वारिस बचा हूँ और भाभी एक बांझ औरत है। अगर मेरी शादी भाभी से हो गई तो वो कभी दादी नहीं बन सकेगी, ना मैं बाप। तो मेरी बात सुनते अम्मी सुन हो गई और फिर मुझसे बोली कि तुम्हारी भाभी एक खास औरत है, ये कह सकते हो कि वो बहुत बड़ी हस्ती है। अगर उसकी शादी तुमसे हो गई तो समझो तुम्हारी जिंदगी संवर जाएगी।
सारी जिंदगी खुशियाँ तुम्हारे कदम चूमेंगी। जबकि मैं अम्मी की बात पर दंग रह गया कि अचानक काया कैसे पलट गई। कल तक भाभी मनहूस थी, आज वो बड़ी हस्ती कैसे। और फिर मेरे लाख इनकार के बाद भी अम्मी ना मानी तो मैंने भाभी से बात की कि मैं उनसे शादी नहीं करना चाहता, पर वो कुछ ना बोली और ना ही अम्मी को मना किया। मुझे शक था कि जो कुछ हो रहा है वो भाभी की वजह से हो रहा है। उन्होंने कुछ ना कुछ अम्मी पर किया है और फिर लाख इनकार के बाद मेरी शादी मेरे बड़े भाई की बेवा से हो गई। लेकिन निकाह के बाद मैंने सबसे साफ कह दिया कि मुझसे कोई उम्मीद ना लगाएं, मैं कभी उन्हें बीवी की जगह दूंगा। लेकिन वो सब बड़े मुतमईन थे कि निकाह हो गया तो मैं भी मुट्ठी में हो जाऊंगा। लेकिन मैंने अपने किए की बात सच की और अपनी भाभी को अपने कमरे में और अपनी जिंदगी में घुसने तक ना दिया, बल्कि उन्हें सख्ती से मना कर दिया कि मेरे कमरे में गलती से भी ना आना। वो भी मजलूमियत का नाटक करती खामोश हो गई और कुछ ना बोली, बल्कि घर के अंदर एक कोने में मुलाजमा की तरह पड़ी रहती। जब मैंने कुछ दिनों बाद ही दोबारा अपनी अम्मी से रिश्ते की बात की और कहा कि मैंने एक शादी आपकी मर्जी से की तो दूसरी शादी आप मेरी मर्जी से करें, मेरी बात सुनते अम्मी ने बहुत गुस्सा किया, पर मैंने साफ कह दिया कि मैं अनम से मोहब्बत करता हूँ। अम्मी ने कहा कि वो एक शादीशुदा मर्द से कभी शादी नहीं करेंगी, लेकिन मैंने अम्मी से कहा कि आप उसे मनाएं शादी के लिए, बताएं इस शादी की कोई अहमियत नहीं, वरना अगर मेरी शादी अनम से ना हुई तो मैं आपकी बड़ी बहू को तलाक दे दूंगा। मैं समझा था कि अम्मी मेरी बात पर डर गईं। उनका चेहरा डर से सफेद पड़ गया, जबकि मैं अम्मी का डरा चेहरा देखकर मजीद शेर हो गया। मैंने इस बात पर गौर ही नहीं किया कि भाभी को तलाक देने की बात पर अम्मी इतनी खौफजदा क्यों हो गई। ऐसा कौन सा राज था जिसकी वजह से अम्मी इतना डर रही हैं? ना ही मैंने ये सोचा कि ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से मेरी माँ, जो मेरी भाभी की दुश्मन थी, वो कैसे अचानक मेरी भाभी से मोहब्बत करने लगी। उसके पीछे एक बहुत बड़ा राज था, लेकिन मैंने इस बात पर गौर ही ना किया, जबकि ये राज मेरी जिंदगी में तूफान लाने वाला था। खैर, मेरी धमकी ऐसी थी कि अम्मी खाला से बात करने के लिए मान गई और फिर उन्होंने न सिर्फ खाला से बात की बल्कि खाला को मना भी लिया और अपनी शादी के एक महीने बाद मैंने दूसरी शादी कर ली और अपनी बीवी को घर ले आया। जब अचानक मेरी पहली बीवी, जो पहले मेरी भाभी थी, उन्होंने एक अजीब सा अमल शुरू कर दिया कि वो रोज मेरी बीवी के लिए नारियल का पानी लाती और कहती कि इसे पी लो, इससे तुम्हें जल्द खुशखबरी मिलेगी। मेरी बीवी वो पानी पी लेती, जबकि मैं अजीब सी नजरों से अपनी पहली बीवी को देखता कि भला ये क्यों मेरी बीवी पर इतना मेहरबान हो रही है। लेकिन फिर मैंने महसूस किया जब मेरी बीवी वो नारियल का पानी पीती है, बिल्कुल अजीब सी हो जाती है हर थोड़ी देर बाद। इन सब से मैं बड़ा परेशान था। अभी मेरी पसंद की शादी को 2 महीने ही गुजरे थे जब एक दिन मेरी भाभी अचानक बेहोश हो गई और ये देखते हम सब बड़े परेशान हुए। मुझे भी शर्मिंदगी हुई कि हम उनसे पूरे घर के काम करवाते हैं। उन्हें अस्पताल लेकर गए तो वहाँ डॉक्टर ने जो बताया उसे सुनते सर पर आसमान टूट पड़ा कि वो हामला है। ये सुनते हम सब बेयकीन हो गए, क्योंकि मेरी भाभी तो बांझ थी। जबकि ये सुनते मेरी भाभी हामला हो गई, मेरी बीवी का चेहरा लाल हो गया, जबकि मेरे अंदर भी खून खोलने लगा कि मैं तो कभी उनके करीब ही नहीं गया तो वो हामला कैसे हो गई। घर में एक हंगामा बर्पा कर दिया। मैंने बताया कि मैंने तो उन्हें छुआ भी नहीं और ये माँ बन गई, ये तो बांझ है। तो मेरी बात सुनते अम्मी ने मेरे मुंह पर थप्पड़ दे मारा और बोली कि ये तेरी ही औलाद है। अपनी औलाद को कौन इस तरह कहता है? मैंने बेयकीनी से अम्मी को देखा कि वो ऐसा कैसे कह सकती हैं। मैंने अम्मी से साफ कह दिया कि मैं एक बदकिरदार औरत के साथ अपना नाम नहीं जोड़ सकता, मैं उसे तलाक दे दूंगा। तलाक का नाम सुनकर मेरी भाभी ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए और बोली, तलाक ना देना। मैंने कुछ भी ऐसा वैसा नहीं किया, ये बच्चा आप ही का है। उसका कहना था कि मुझे मजीद गुस्सा आ गया। मैं गुस्से से घर चला गया और वो लोग भी पीछे घर आ गए, जबकि मेरे माँ बाप खुशी से झूम रहे थे। वो इस बच्चे की आमद की खुशी मना रहे थे जो उनका पोता था ही नहीं, ना ही मेरा बेटा था। अब्बा ने भी मुझ पर बहुत गुस्सा किया कि अगर मैंने अपनी भाभी पर इल्जाम लगाया, उन्हें तलाक दी तो वो मुझसे अपना रिश्ता खत्म कर लेंगे। उनकी इस बात पर मैंने फैसला किया कि मैं अब खुद भाभी के करतूत उन लोगों के सामने रखूंगा ताकि नेकी का पर्दा हटे और सबके सामने भाभी का असल चेहरा आए। मैंने चुपके से उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स उठाई और घर से निकल गया। अस्पताल गया और दूसरे डॉक्टर से फाइल चेक करवाई ताकि सबूत के लिए ले जा सकूं। लेकिन DNA टेस्ट की रिपोर्ट आई
تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ بچہ تو میرا نام شعیب ہے، میں لاہور کا رہنے والا ہوں اور پڑھا لکھا مرد ہوں، میری نوکری بھی بہت اچھی ہے اور خوش شکل ہوں، میرے بڑے بھائی بھی بہت اچھے تھے، میرے بڑے بھائی میری مرحوم پھپھو کی بیٹی مریم کو پسند کرتے تھے، جبکہ میری امی کو وہ ایک آنکھ نہیں پسند تھی۔ امی نے اس رشتے پر بہت مداخلت کی کہ وہ یہ شادی کو قبول نہیں کریں گی، لیکن بھائی کی محبت زوروں پر تھی۔ امی نے ان کو سمجھایا کہ بھابھی کی قدم منحوس ہیں، وہ جب سے پیدا ہوئی ہے کچھ اچھا نہیں ہوا، پر بھائی نہ مانے۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ امی مزید بھابھی سے بدظن ہو گئی۔ بھابھی کے ہر کام سے انہیں اعتراض ہوتا، وہ بھابھی کو ایک آنکھ پسند نہیں کرتی تھی، جبکہ میں کہیں کسی کو پسند نہ کر لوں اس ڈر سے میرے سامنے بار بار انم کا نام لیتی تھی کہ انم ایک اچھی لڑکی ہے۔ میں بہت خوش تھا کیونکہ میں تو ویسے بھی انم سے محبت کرتا تھا، میرا راستہ آسان تھا۔ لیکن پھر امی کا بھابھی کے خلاف ہتھیار، ایک ایسی چیز پتہ چلی جسے سبھی بھابھی کے خلاف ہو گئے اور بھائی کی دوسری شادی کے پیچھے پڑ گئے کہ میری بھابھی بانجھ تھی۔ لیکن بھائی نے یہاں بھی امی کی خلاف ورزی کی اور دوسری شادی سے صاف انکار کر دیا۔ لیکن پھر بھائی زیادہ عرصہ نہیں رہے اور ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال کی دیر تھی کہ امی ایک لمحے کو بھی بھابھی کو برداشت کرنے کو تیار نہ تھی، جبکہ بھابھی کے آگے پیچھے بھی کوئی نہ تھا۔ بھابھی صرف خاموش آنسو بہاتی رہتی، لیکن پھر ایک دم سب پلٹ گیا۔ میری ماں جو ہر وقت میری بھابھی کی برائی کرتی تھی وہ تعریفی گن گانے لگی، یہاں تک کہ میری بھابھی کی شادی مجھ سے کروانا چاہی پر میری ایک نہ چلی اور میری بیوہ بھابھی کو میری بیوی بنا دیا جو مجھ سے کئی سال بڑی تھی۔ میں ان کی عزت کرتا تھا، وہ میرے بھائی کی بیوہ تھی، لیکن بیوی کے طور پر انہیں قبول نہیں کر سکتا، اسی لیے کبھی ان کو اپنے پاس بھی نہ آنے دیا اور پھر ان کو نکاح میں رکھنے کی شرط یہ رکھی کہ وہ انم سے میری شادی کروائیں اور انہوں نے ایسا ہی کیا۔ لیکن میں اس بات سے یکسر انجان تھا کہ آخر امی بھابھی کے لیے اتنا سب کیوں کر رہی ہیں۔ امی نے خالہ کو انم اور میری شادی کے لیے منایا۔ پہلے تو خالہ امی سے سخت ناراض تھی کہ انہوں نے انم کو چھوڑ کر اپنی منحوس بہو کو ہی میری بیوی بنا دیا، لیکن پھر امی نے انہیں کون کون سی مجبوریاں سنائی اور بتایا وہ تو صرف نام کا نکاح ہے، تو کافی سوچ وچار کے بعد وہ مان گئی۔ انم سے اس شادی پر بہت اعتراض کیا کہ وہ ایک شادی شدہ آدمی سے شادی نہیں کریں گی، لیکن جیسے میری بھابھی کے وقت نہیں چلی تھی ویسے ہی انم کی میرے وقت نہ چلی اور انم میری بیوی بن گئی۔ لیکن شادی کے بعد مریم انم کا بڑا خیال رکھتی اور انم بھی مریم کے ساتھ باتیں کرتی رہتی، دونوں بہت اچھی دوست بن گئی تھی۔ مریم نے اسے روز ناریل کا پانی پلانا شروع کیا تھا، لیکن انم جتنی مریم سے بات کرتی مجھ سے اتنی ہی چڑھتی اور خاص کر جب وہ ناریل کا پانی پیتی تو مجھ سے بری طرح چڑھنے لگ جاتی اور میرے پاس نہ آتی۔ روز رات جب یہ سمجھتی کہ میں سو رہا ہوں تب کمرے میں آتی۔ میں اس کی اس حرکت سے بہت پریشان ہو چکا تھا اور اب تو یقین بھی ہو گیا تھا کہ یہ سب میری سابقہ بھابھی یعنی مریم کر رہی ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں کوئی بڑا قدم اٹھاتا یا اسے کچھ کہتا وہ حاملہ ہو گئی اور میرے بار بار کہنے کے وہ بچہ میرا نہیں سب خوش ہوتے، لیکن اب بہت ہو گیا تھا، اسی لیے DNA ٹیسٹ کروایا، لیکن جو بات سامنے آئی وہ میری روح تک کو جھنجھوڑ گئی۔ میں فائل ہاتھ میں پکڑے دیکھ رہا تھا اور اس پر لکھا سب کچھ بار بار پڑھ رہا تھا، پر اب بھی مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سچ ہے۔ میرا دماغ گھومنے لگا، یہ سب کیسے کیا مریم نے؟ میں غصے سے اٹھا اور گھر جانے لگا۔ میں نے سوچ لیا اب مزید نہیں، میں مریم کے چہرے پر چڑھا نقاب اتار دوں گا اور اس سے ساری حقیقت پوچھوں گا۔ میں گھر پہنچا تو دروازہ کھلا تھا۔ میں سیدھا مریم کے کمرے میں گیا، لیکن اندر سے آتی آوازوں پر پاؤں ٹھہر گئے۔ مجھے لگا میں سانس بھی نہیں لے پاؤں گا کیونکہ اندر میں روتا ہوا کمرے میں آ گیا۔ آج جو حقیقت میرے سامنے کھلی تھی اس نے مجھے اندر تک توڑ دیا تھا۔ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ، اتنا گھناؤنا کھیل کہ میرے احساسات کی توہین کی گئی۔ میں رو ہی رہا تھا جب انم میرے پاس آئی اور بولی کہ مجھے تم سے طلاق چاہیے۔ اس کی بات پر میں نے اسے دیکھا، کمرے میں آتی میری امی دہل گئی اور بولی انم بیٹا کیسی باتیں کر رہی ہو؟ پر میں نے اپنی اس بیوی کو دیکھا جس سے میں بہت محبت کرتا اور اس نے جو میرے ساتھ کیا تھا وہ میں کبھی نہیں بھول سکتا تھا۔ جب وہ بولی کہ انہوں نے مریم سے تعلقات بنائے جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ ان کی زندگی میں نہیں، جبکہ وہ اب ان کے بچے کی ماں بننے والی ہیں، تو بس اب میں بھی ان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، مجھے طلاق چاہیے۔
اس کی بات پر میری ماں کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ میں نے بنا دیر کیے اسے 3 طلاقیں دے دی۔ انم اور امی حیرت سے مجھے دیکھتے رہ گئی کیونکہ ان کو بالکل توقع نہیں تھی کہ میں اسے طلاق دوں گا، لیکن مجھے اس سے اب گھن آ رہی تھی اور میں اس کے ساتھ ایک چھت تلے بھی نہیں رہ سکتا تھا، اس لیے اسے طلاق دے دی۔ انم روتے ہوئے کمرے سے اپنا سامان باندھنے لگی جب امی نے میرے منہ پر تھپڑ دے مارا اور کہا کہ میں اب اپنی بہن کو کیا جواب دوں گی۔ امی کی بات پر میں روتے ہوئے چلایا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان سب سے میری ماں واقف تھی۔ میں نے اپنی ماں سے کہا کہ میرا تو دل کرتا ہے میں مریم کو بھی طلاق دے دوں اور آپ کو بھی چھوڑ کر چلا جاؤں کہ آپ سب نے مل کر میرے ساتھ اتنا بڑا کھیل کھیلا۔ میری بات پر امی یکدم چپ ہو گئی، جبکہ انم بھی سامان چھوڑے خوفزدہ سی مجھے دیکھنے لگی۔ جب امی ڈرتے ڈرتے بولی کہ میں نے کیا کیا تو میں نے امی سے کہا کہ مجھے سب سچ بتائیں کہ یہ سب کیا ہے، کیونکہ میں آپ لوگوں کی ساری باتیں جان چکا ہوں، ساری حقیقت سے واقف ہوں۔ تو میری بات سنتے امی رونے لگی اور پھر مجھے ساری حقیقت بتانے لگی۔ میرے بھائی اور مریم کی شادی پسند کی تھی، لیکن مریم کو امی پسند نہیں کرتی تھی، اس لیے بھائی نے اس کا فائدہ اٹھایا اور اپنی کمی بھابھی کے نام کر دی۔ میری بھابھی نہیں بلکہ بھائی بانجھ تھے اور یہ بات بھائی کو معلوم تھی، اس لیے بھائی نے بھابھی کو دھمکایا کہ اگر انہوں نے یہ بات کسی کو بتائی تو وہ طلاق دے دیں گے، صرف اس لیے کہ کوئی ان پر سوال نہ کرے۔ وہیں دوسری طرف بھابھی بانجھ اور منحوس کے تانے سن سن کر اندر ہی اندر گھٹ رہی تھی۔ پھر ایک اور ستم ان پر کہ بھائی کا انتقال ہو گیا اور امی نے اس کا قصور بھی ان پر ڈالا۔ بھابھی کی عدت کے آخری دن چل رہے تھے۔ جب امی پانی پینے اٹھی تو بھابھی کے کمرے سے آوازیں سن کر کمرے کی طرف گئی اور بھابھی کو اللہ کے سامنے روتا دیکھ کر اور ساری حقیقت سنتے امی کو سانپ سونگ گیا۔ انہیں اپنا گزشتہ رویہ یاد آیا۔ وہ اچانک اللہ کے قہر سے ڈر گئی اور بھابھی سے اپنے کیے کی معافی مانگی، بہت روئی۔ پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ مجھ سے شادی کر دیں گی ان کی، لیکن پھر جب میں نے انم سے شادی کی شرط رکھی کہ میں طلاق دے دوں گا تو وہ مجبور ہو گئی اور انہوں نے خالہ سے میرے رشتے کی بابت بات کی تو خالہ نے صاف انکار کر دیا، پر امی نے انہیں منا لیا۔ لیکن رشتہ ہونے کے دوسرے دن ہی انم امی سے ملنے آئی اور امی کو بتایا کہ وہ کسی اور سے محبت کرتی ہے اور اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ انم کی بات سنتے امی پریشان ہو گئی اور پھر انم کو سمجھایا کہ ابھی وہ شادی کر لے، کچھ وقت میں حالات بہتر ہوں گے تو تم طلاق لے لینا، طلاق کے بعد تمہاری ماں تمہاری شادی اس سے کر دیں گی، ورنہ کبھی اس غریب آدمی سے تمہاری شادی نہیں کریں گی۔ اور یہ حقیقت ہی تھی، کیونکہ انم جس کو پسند کرتی تھی وہ غریب تھا اور خالہ انم کی اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ انم امی کی بات پر مان گئی، جبکہ امی نے یہ سوچا کہ ایک بار شادی ہو جائے گی تو انم خود اس لڑکی کو بھول جائے گی اور کچھ وقت گزرنے کے بعد اس رشتے کو قبول کر لے گی۔ وہی انم نے مجھ سے بھی اس رشتے کو لے کر کچھ وقت مانگا جو میں نے اسے دے دیا، لیکن وہ مجھ سے چڑی ہوئی رہتی اور رات گئے اندھیرے میں لوٹتی، لیکن دراصل وہ اندھیرے میں لوٹنے والی انم نہیں مریم تھی اور یہ بھی میری امی کی ہی سازش تھی کہ انم میرے ساتھ رہنے کو تیار نہیں تھی اور وہ مریم سے میرا تعلق مضبوط کرنا چاہتی تھی اولاد کے ذریعے۔ اور پھر صبح ہوتے ہی انم اپنے کمرے میں اور مریم اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ اس طرح انم جسے میرے پاس آنا یا اس رشتے کو قبول کرنا گوارا نہیں تھا، کیونکہ وہ میرے نکاح میں ہوتے ہوئے خود کو کسی اور کی امانت مانتی تھی۔ ڈی این اے رپورٹ پر اپنا بچہ دیکھتے میں کئی پل پتھر کے مجسمے کی طرح کھڑا رہ گیا تھا، لیکن جب گھر واپس آیا تو امی اور مریم انم کو سمجھا رہی تھی کہ وہ طلاق نہ لے، اپنی زندگی یوں خراب نہ کرے، پر وہ پھر بھی اپنی محبت کا اظہار کسی غیر مرد کے لیے کر رہی تھی جو میری غیرت کو گوارا نہیں تھا۔ میں نے اسے طلاق دے دی تھی، میں سب سے ناراض تھا، میری امی بھی پریشان تھی۔ انم جا چکی تھی اور اس مرد سے شادی بھی کر چکی تھی۔ سال کے قریب میرے گھر بیٹا پیدا ہوا جسے دیکھتے میرا دل نرم پڑ گیا اور میں نے مریم کو تسلیم کر لیا۔ اس بات کو بھی کئی سال گزر چکے ہیں، میرے 2 بچے مزید ہو چکے ہیں اور اب میں مریم سے بھی بہت محبت کرتا ہوں کیونکہ وہ ایک فرما بردار بیوی ہے۔ کبھی کسی کو زبردستی اپنی زندگی میں شامل نہ کرے اور اگر مجبوراً بھی کسی کو تھامے تو اس کا ساتھ دے۔